औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम जो है हमारा सब्जेक्ट है फ़र्स्ट ईयर के, हम जो सिविल जो हमारे सब्जेक्ट है फ़र्स्ट ईयर की इंजीनियरिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स, ये जो है हम पहले हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं, लेकिन अब हम स्टूडेंट को आवर साइडिंग यानी आवर व्यूज़ हम दे रहे हैं और फर्दर हम डिटेल के साथ भी हम आगे की तरफ बढ़ेंगे और अभी हम इसके रिवीजन कर रहे हैं। तो आज जो टॉपिक होगा हमारा होगा इंजीनियरिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स। इंजीनियरिंग मटेरियल्स और कंस्ट्रक्शन जो है टेक्निक्स क्या है, तो ये सब्जेक्ट से ही हमें पता चलता है कि जब हम मटेरियल की बात करते हैं तो यहाँ कोई देखें ना, मटेरियल्स आपके कंस्ट्रक्शन के अंदर, यानी जो भी कंस्ट्रक्शन होता है विदाउट मटेरियल्स द कंस्ट्रक्शन इज़ नॉट बी कंप्लीट, यानी हो ही नहीं सकती है कंस्ट्रक्शन किसी भी चीज़ का। मटेरियल बहुत इम्पोर्टेंस यानी बहुत अहमियत, जब भी हम कोई चीज़ कंस्ट्रक्शन करते हैं तो वहाँ मटेरियल्स का लाजिम तौर पर लाजिम मंजूम होता है। तो और फिर उसके टेक्निक्स होते हैं कि हम किस तरह मटेरियल की जब हम बात करेंगे तो एक बेहतरीन जो आपका पास कंस्ट्रक्शन मटेरियल है वो आपके पास ब्रिक्स है, आपके पास ब्लॉक्स हैं, ठीक है, कंस्ट्रक्शन का। फिर आपके पास ग्रेवल है, सैंड है, ये आपके क्या हैं, ये आपके कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स हैं। ये आपके पास आपका ब्रिक्स हो गया, इससे मैंने बताया ये, और इसके बाद आपका सीमेंट है, ठीक है नहीं है, ये चीज़ें आपका जो है क्या है, कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स है। जो आपके पास फाइन एग्रीगेट्स हैं, कोर्स एग्रीगेट्स हैं, ये जो है क्या है आपका मटेरियल्स जो है यानी कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स है। और जब टेक्निक की हम बात करते हैं तो जब भी हम कोई चीज़ यानी किस फार्मूले से, किस टेक्निक से हम जिस तरह हम ब्लॉक बनाते हैं या ब्रिक्स बनाते हैं, ठीक है, उसकी अपने टेक्निक्स होते हैं। जैसे जब हम ब्लॉक्स बनाते हैं तो ब्लॉक्स में आप ग्रेवल जो है कितने आप रखेंगे, यानी उसका स्टैंडर्ड रखेंगे कितना, जैसे 1 to 4 6 यानी 1 to 4, जैसे एक आप जो है इसी रेशो निस्बत से आप जो है मिक्सिंग करेंगे तो आपके पास कंक्रीट तैयार होती है, ठीक है। तो ये आपके पास क्या है, ये आपके पास ये है टेक्निक्स है बनाने का, क्या है बनाने का, ये एक मेथड है, एक टेक्निक्स है। तो ये चीज़ आप कोई जब भी हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो फर्दर इसके आप देखें, हमने जो कहा कि मटेरियल के बाद की कंस्ट्रक्शन और टेक्निक्स की, तो फर्दर जब हम आगे की तरफ हम बढ़ते हैं इनका, तो थोड़ा हम मज़ीद इनका जो है इंशाअल्लाह हम आगे की तरफ जब बढ़ेंगे मज़ीद इनका जो है हम डिटेल से हम पढ़ेंगे। तो और जब इसी का और यानी मेन जो चीज़ है ये आपने याद रखना है कि जब भी इंजीनियरिंग के अंदर जब हम मटेरियल की बात करते हैं और कंस्ट्रक्शन और टेक्निक्स, तो ये इसके अलावा कोई भी चीज़ कंस्ट्रक्शन के अंदर यानी वी नॉट बी से विदाउट ऑफ एनी टेक्निक्स एंड विदाउट ऑफ मटेरियल द कंस्ट्रक्शन इज बी नॉट बिल्ड, कोई कंस्ट्रक्शन जो है नहीं बन सकती है। तो इसमें एक और अहम बात यह है कि याद रखें कि जब भी कोई एरिया में हम कंस्ट्रक्शन करने के लिए जाते हैं बिफोर द कंस्ट्रक्शन, तो उस एरिया का हम जो है ज़रूर द सॉइल बेयरिंग कैपेसिटी को हम चेक कर लेते हैं कि सॉइल बेयरिंग कैपेसिटी क्या उस बिल्डिंग में, क्या जहाँ हम बिल्डिंग बना रहे हैं क्या वो ज़मीन बिल्डिंग के लिए, क्या उसी बिल्डिंग, क्योंकि बिल्डिंग्स भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ द बिल्डिंग्स हम जो है बना, यानी उसके प्रोजेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आया कोई ये मेगा प्रोजेक्ट है या किस किस्म का है, या क्या रेजिडेंशियल बिल्डिंग है। इन बिल्डिंग्स के भी टाइप्स हैं, क्या ये कमर्शियल बिल्डिंग है, ये क्या है, तो उसी मुताबिक उस अकॉर्डिंग टू द बिल्डिंग उसी मुताबिक जो हम क्या कर लेते हैं उसका बेयरिंग उसका उसी सॉइल का जिस लैंड के ऊपर हम कंस्ट्रक्शन करेंगे तो वहाँ उसका हम बेयरिंग कैपेसिटी बिफोर द कंस्ट्रक्शन जो हम बेयरिंग कैपेसिटी हम चेक कर लेंगे। जो इंजीनियर्स चेक करते हैं और जो सॉइल मैकेनिक्स जो सॉइलिंग इंजीनियरिंग वाले जो चेक कर लेते हैं, फिर कहते हैं कि यानी दैट साइट इज़ द स्टेबल फॉर द कंस्ट्रक्शन,
اگر وہ کنسٹرکشن کے لیے اگر سٹیبل ہے تو ٹھیک ہے، پھر وہاں آپ جو ہے کنسٹرکشن آپ کر سکتے ہیں۔ تو کنسٹرکشن کے یعنی جب ڈکلیئر ہونے کے بعد، اوکے ہونے کے بعد، پھر وہاں جو ہے آپ پلاننگ آپ یہ بتائیں گے، پھر اسی کے اوپر آپ کہیں گے کہ جناب اعلیٰ کہ کتنا جو ہے اس ایریے میں جو بلڈنگ جو آپ بنا رہے ہیں کتنے ایریے پہ محیط ہوگی، ٹھیک ہے نہیں ہے۔ پھر اس کے جتنے بھی لوازمات ہیں وہ آپ مد نظر رکھتے ہوئے آپ جو ہے اس بلڈنگ کی جو ہے اس بلڈنگ کو آپ جو ہے کنٹینیوس رکھیں گے، کنسٹرکشن آپ کر لیں گے۔ تو اس میں پھر مٹیریلز کے اوپر بات ہوگی، یاد رکھنا اس وقت آپ کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ مٹیریل استعمال کرنا ہے، یعنی پھر آپ کو یہ بتائے ریشو بھی یہ کہیں گے کہ اسی ریشو پہ آپ نے رکھنا ہے اور اسی طرح آپ نے آگے کی طرف اس بلڈنگ کا جو ہے آگے کی طرف بڑھانا۔ اگر لیٹ سپوز اگر آپ اسی کنسٹرکشن مٹیریلز کے مکسنگ کے ٹیکنیکس کے دوران اگر آپ ریشو کو کم رکھیں گے، جس طرح لیٹ سپوز اگر آپ جو ہے اتنی آپ جو ہے سینڈ استعمال کریں یعنی گریول استعمال کریں، یا لیٹ سپوز ہم یہ کہتے ہیں 1:4 اگر ریشو کی ہم بات کرتے ہیں، جیسے میں نے کہا کہ آپ کو 1:4 ایک یہ آپ کا ہو سکتا ہے کہ دوسرا یہ آپ کے اوپر جتنا 1:6 ٹھیک ہے کنکریٹ کا، ٹھیک ہے۔ جب آپ بلاک بناتے ہیں تو اگر لیٹ سپوز اسی ٹیکنیکس کی جب ہم بات کرتے ہیں مٹیریل کا، اگر آپ جو ہے سیمنٹ جو آپ کا استعمال ہوتا ہے، جو پور لینڈ سیمنٹ آپ استعمال کر لیتے ہیں، اگر یہ ریشو اگر اس کا ریشو آپ بڑھا دیں گے اسی کا مثلا یہ سینڈ آپ کا جو سینڈ جو ہے اگر آپ بڑھا دیں گے تو میں یہ پھر اس کی بیئرنگ کیپیسٹی جو ہوگی یا بلاک کا وہ کم ہوگا، ٹھیک ہے نہیں ہے۔ آپ نے سٹینڈرڈ آپ نے کرنا ہے تاکہ کام جو ہے آپ کام میں کوالٹی، بلکہ آپ اس کی کام کے کوانٹٹی کی بات نہیں بلکہ کوالٹی پہ کام ہونا چاہیے جو بھی آپ کنسٹرکشن کام کر لیتے ہیں۔ لیکن اس چیز میں دھیان ضرور آپ نے دینا ہے، جب بھی آپ کنسٹرکشن جب آپ کر لیتے ہیں کسی بھی چیز کسی بھی پروجیکٹ کے اوپر، اس وقت جو ہے آپ کا جو ٹیکنیکس ہیں پھر آپ مٹیریلز ہیں یہ مکمل مینشن کیا جاتا ہے کہ جو پروجیکٹ آپ لیتے ہیں اسی وقت ہی آپ کو لسٹ سب ٹینڈر ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو کچھ پھر اس کے بعد جب آپ کہتے ہیں کہ جناب والا یہ کرائٹیریا ہونا چاہیے، تو پھر جناب والا اس وقت کچھ کنٹریکٹ میں یعنی ٹینڈرز کے اندر آپ کو یعنی وہ مٹیریلز کی کنڈیشن بھی بتایا جاتا ہے کہ مٹیریل صحیح قسم کے مٹیریل استعمال ہونا چاہیے۔ اگر مٹیریل کنسٹرکشن کے اندر یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اگر کنسٹرکشن کے اندر مٹیریل اگر آپ 2 نمبر استعمال کریں گے تو پھر وہ کنسٹرکشن جو ہے زیادہ سے زیادہ کچھ عرصے کے لیے جو ہے کچھ سالوں کے لیے کچھ مہینوں کے لیے پھر وہ جو ہے ڈسٹروائے ہوگی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس اس پوائنٹ کو آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے کہ آپ انجینئرز ہیں، آپ انجینئر بننے جا رہے ہیں، تو یہ بہت اہم پوائنٹ ہے، اس کے اوپر آپ جو ہے دھیان دینا ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہم آگے فردر ہر ایک یعنی ہم ریویژن کر رہے ہیں، ہر ایک کے اوپر ہم ڈیٹیل سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ پھر اس کا یعنی مٹیریلز کے بارے میں بھی ڈیٹیلز ہم آگے کی طرف ہم ڈیٹیل میں ہم آپ کو بتائیں گے، میں آپ کو بتاؤں گا۔ اور یہ ٹیکنیکس کے بارے میں جیسے میں نے آپ کو کہا ڈیفرنٹ ٹیکنیکس ہوتے ہیں ہمارے پاس، ٹھیک ہے نہیں ہے۔ جیسے ڈرائی کرنے کے لیے جب ہم دیکھیں نا موسٹلی جب ہم کوئرنگ کرتے ہیں کسی بلڈنگ میں، جب ہم اس کو فرش کو، تو اس وقت دیکھیں ہم ڈورز کو اوپن کرتے ہیں یا اس کو اگر ٹھنڈا موسم ہے تو سیزننگ کر لیتے ہیں، یعنی اس کو کیا کرتے ہیں کوئی بوری، جیسے آپ کو پتہ ہے بوری شوری وغیرہ اوپر ہم لگاتے ہیں، وہ کیا ہے یہ بھی ایک ٹیکنیک ہے، ٹھیک ہے۔ پانی ہم اس کے اوپر جو ہے پانی تاکہ وہ پانی بھی جو ہے ایبزارب کرے اور جو ہے وہ کیا ہو جائے پیمنٹ ہو جائے جو ہے پک جائے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی آپ کے سمالس یعنی ٹیکنیکس میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ چیزیں انشاءاللہ فردر ہم جو ہے اسی کے اوپر ہم آگے بات کریں گے۔ تب تک اللہ نگہبان، خدا حافظ۔